देखी है आपने अली भाई ओ आमिर बोले भाई? बोले। आप बोलते जाए भाई, आप जल्दी जल्दी बोल लें, सवाल रख लें, कोई हाँ, है तो भाई प्यारे जी। जी जी, मैं ये पूछ रहा था फिर वाल्मीकि रामायण में 5वें अध्याय के वो सुंदरकांड के पहले अध्याय के 60वें 61वें श्लोक में तो उसमें लिखा है कि उनके लाल वो थे, क्या कहते हैं अपन, हिप। तो वाल्मीकि जी को कैसे पता पड़ा कि उनके लाल हिप थे? धो रहे थे ना एक दिन, वाल्मीकि जी देख रहे थे। नहीं, नहीं तो पर वो तो कपड़े पहने होंगे धोने के लिए तो नहीं जैसे। ना कपड़े पहनते, वो तो उठा के ही करनी है ना, पैम्पर थोड़ी ना बांधा होता था हनुमान ने। जी। चलिए ठीक है, बस मेरा यही मसला था, मुझे हाँ समझ ना, में नहीं आ अरे रहा था देखे, देखें, कि उनको रंगरेज कैसे पता भाई, पड़ा कि लाल आ, रंग था, और ये रंगरेज लिखा है। भाई, रंगरेज भाई, आप तो रंगरेज हैं, आपको तो पता चलना चाहिए कि पिछवाड़े का रंग जो लाल था वो ऐसे ही नजर आएगा उसका, और कैसे आएगा, धोती उठा के कहीं वॉशरूम कर रहा होगा। जी जी। और ऋषि वाल्मीकि ने ना पूरे जंगल के अंदर लगवाए हुए थे कैमरे। बिग बॉस नहीं है हाँ। जैसे बिग बॉस, ये उस जी वक्त जी। का वाल्मीकि रामायण जो है ये बिग बॉस था, जी उस जंगल का जी। इसको सब जी। पता था और मैं कौन से कोने में चुम्मी चल रही है, कौन से कोने में चांटे चल रहे हैं, उसको सब पता था जी। जी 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 जी। और मैं ये पूछना चाह रहा था, मतलब एक बात और थी कि मतलब अगर कुछ लोग कहते हैं कि जो हनुमान थे वो वानर थे, हम्म। मतलब जो ट्राइब थी एक, तो इंसानों के कब से होते हैं ये ऐसे लाल? मतलब क्या ऐसा आपने पढ़ा है कहीं? नहीं, ये लाल, मेरी हाँ, नजरों से तो नहीं गुजरा ये बात। इंसानों के लाल नहीं होते हैं, कर दिए जाएं तो अलग बात है, ठीक है, होते नहीं है। जी वो लाल फिर जी वो फिर हम ही करेंगे और कौन करेगा, तो वो तो फिर हम इनके कर देंगे। हाँ उस तरह हो सकते हैं, वैसे नहीं होते नॉर्मली, वो बात ठीक है आपकी। चले आगे बढ़ते हैं रंगरेज भाई, आप किधर से किधर निकल गए, अच्छा खैर, जी। ठीक है, ठीक ओके, ठीक और ठीक है ना, फिर इंशाल्लाह होती है बात, अपना ख्याल रखें भाई। ठीक, थैंक यू। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। ओके ओके। रंगरेज भाई बड़े तपस्वी और बड़े क्यूरियस हैं कि हनुमान जी के पिछवाड़े के ऊपर ये थीसिस लिख रहे हैं। रंगरेज भाई को सलूट है जी। हाँ जी, बड़ी रिसर्च की है। अली भाई से शेयर करें जी ये, अली भाई अगर आप सुन रहे हैं तो ये पिछवाड़ा लाल इसके ऊपर भी करें कि जी एक वो बंदर को निकालें जिसका पिछवाड़ा लाल होता है, उसको फिर उसको सामने रखकर उस पर बात होनी चाहिए। हाँ जी, नासिर, ओ भाई, नासिर भाई, हेलो, अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। अकेले अकेले हंस रहे हैं, क्या हो गया? नहीं, आप बोल रहे हैं कुछ इसके बारे में बात कर रहे थे। अच्छा आमिर अच्छा। भाई, मेरा एक सवाल है आपसे। जी मैं जी आपको बड़े जी छह सात महीने से 8 महीने पहले से देख रहा हूँ, सारे स्ट्रीम सुन रहा हूँ, आप देख रहे होंगे। जी। मैं एक बरेलवी मकतबे फिक्र से मैं ताल्लुक रखता हूँ अपनी। हाँ भाई, सुन भाई रहे हैं। फिरका वारियत पर कोई सवाल वगैरह ना कीजिएगा, ठीक है। भाई मैं हाँ, आप थोड़ी बात, क्योंकि मैं बहुत दिन से मैं कभी मतलब आ ही नहीं पा रहा हूँ, आता अच्छा, हूँ तो एक फिर तो आपके माइक में भी, चले मुझे अच्छा बहाना मिल गया, माइक में शोर आपके आ रहा है भाई, जरा रीज्वाइन कर लें, ठीक है नासिर भाई। ओके। माइक में ना शोर आ रहा है, खुद भी सुन लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा शोर आ रहा है माइक में, ठीक है। ओके चलिए ठीक है, ठीक है। ओके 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 ओके, अपना रीजन। फिरका वारियत पर सवाल ना किया करें, जिस भी मकतबा फिक्र से हैं सलामत रहें, दीन की खिदमत करें, खुश रहें, इत्तेहाद और इत्तेफाक के साथ रहें, यही काफी है मेरा भाई। और हमने क्या करना है? अहमर हमारे साथ हैं जी, अहमर भाई। सलामुन अलैकुम आमिर भाई। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, कैसे हैं भाई? खैर अल्हम्दुलिल्लाह। आमिर भाई, मेरा सवाल ये है कि सूद के बारे में है मेरा सवाल। यार ये भी फिकी सवाल है, फिकी सवाल तो मैं करता ही नहीं भाई डील। अब छोटा सा है, अगर आप थोड़ा सा डील कर लें। भाई छोटा सा हो या मोटा सा हो, मैं हाँ। अब आपको बता देता हूँ अहमद भाई, मैं क्लियर जी कर जी। देता हूँ, कोई बात नहीं, ताकि आपके तवज्जुह से किसी को गलतफहमी ना रहे। मैं ना मुफ्ती हूँ, ना मैंने फिका कोई सही तरह पढ़ी हुई है। सही तरह से मुराद ये है कि बस ऐसे सुन सुना के कोई एक दो इधर उधर चार वर्के पढ़ लिए बस, इस तरह मैं कोई फकीह नहीं हूँ। मैं सही बताऊँ ठीक आपको है। तो गलती कर जाऊंगा। मैं तो खुद उलमा से पूछता हूँ, मुझे अगर मसला आता है मैं मुफ्ती साहब से पूछ लेता हूँ। मुफ्ती अब्दुल्ला मिनाज साहब से रब्ता है कभी अगर हो जाए, ठीक है, वैसे तो वो बिजी हैं, तो मैं उनसे को मसला या कोई ऐसी चीज हो मैं उन उलमा से पूछता हूँ भाई, ठीक है। तो वो दलील के साथ हमारे सामने बात रख देते हैं तो मुझे चीज समझ आ जाती है। मैं फकीह चलें तो आमिर नहीं हूं ना भाई, भाई। हाँ, एक और सवाल है, अगर आप उसका जवाब दे दें। हाँ अगर फिका से रिलेटेड नहीं है तो वो नहीं और नहीं, करते फ़िक़्ह हैं। से रिलेटेड नहीं है वो सवाल। ये है कि जो इसरा वल मेराज का वाक़या जो था, जी जी। वो क्या ख्वाब में हुआ कि हजूर को खुद जो अल्लाह लेके गया, मतलब जो वाक़या जो जो बयान टेक्स्ट, किया हाँ, जाता है।
کیونکہ جو ٹیکسٹ آیت ہے اس میں تو لے کے گیا بے ابدی ہی، آگے جو آیت ہے تو وہ ہاں لے گیا، تو لے گیا سے کیا مراد ہے؟ مطلب کہ خواب میں لے گیا سبحان کہ اس الذی، سبحان جی اللہ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، سبحان الذی اسرا بعبدہ، جی تو وہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، لے گیا، جی اس میں کوئی شک نہیں، لے کے اللہ نہیں جانا ہے، اور جو سبحان الذی، سبحان بولا گیا، جو ورڈ وہاں پر بولے گئے نا، اس سے جی یہی جی پتہ سبحان، چلتا ہے کہ وہ جسمانی طور پر ہوا ہے اسراء اور معراج۔ نمبر جی ایک، قرآن کے جو ٹیکسٹ ہے وہ بتاتا ہے۔ جی اچھا، قرآن میں صرف اسراء کا ذکر ہے، معراج کا نہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو ہاں جی معراج کے اشارے ملتے ہیں، بہرحال قرآن میں اشارے ملتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جیسے آتے ہیں، وہ ہے اشارہ وَلَقَدْ رَآهُ کیا ہے، کیا ہے، کیا ہے یہ وہ الفاظ دیکھو، اعوذ باللہ من الشیطان آیت نمبر الرجیم، 60 کی بات کر رہے ہیں، 60 کی اسرا کی؟ نہیں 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 ہاں، اچھا ما کذب الفؤاد وما رأى، اس طرح کر کے، ما رأى، ما کذب الفؤاد ما رأى، یہ میں آیت غلط نہیں پڑھنا چاہتا یار، غلط نہ پڑھ دوں، تو اس میں یہ ہے کہ دل نے اس چیز کو جھٹلایا نہیں جو اس نے دیکھا، یعنی کانشیس تھے اللہ کے رسول، یعنی کانشیسلی دیکھ رہے تھے ان چیزوں کو۔ تو معراج کے اشارے قرآن میں ملتے ہیں، مگر اسراء جو ہے اس کا ذکر آپ کو ملتا ہے قرآن کے اندر۔ البتہ معراج کا جو واقعہ ہے وہ تواتر کے ساتھ آپ کو حدیث کے اندر ملتا ہے۔ اچھا، ان کی جو نوعیت ہے نا، اس سے پتہ چلتا ہے۔ مان لو مثال کے طور پر اگر کسی کو خواب کے اندر ہوا ہوتا اللہ کے رسول کو، تو مشرکین مکہ کا انکار کرنا بنتا ہی نہیں تھا۔ مثال کے طور پر آپ اگر کہیں میں نے خواب کے اندر کل میں جناب برج خلیفہ کے اوپر بیٹھا ہوا تھا، ٹھیک ہے نا، یا آپ کہیں میں جی خواب کے اندر جناب جو ہے نا وہ فرانس گیا تھا، گھوم کے آیا تھا، ایفل ٹاور جو ہے نا دیکھ کے آیا، تو کوئی کہے گا ہاں ٹھیک ہے، خواب کے اندر گئے ہو، پھر کیا ہے، ہمیں تو کوئی ٹینشن نہیں ہے اس کی۔ ایک منٹ رکیے گا ذرا، ایک منٹ۔ ہاں جی، اچھا مجھے نا ایک منٹ ذرا چارجنگ پہ بھی لگانے دیں، لیپ ٹاپ کو بھی اور فون کو بھی، میں اصل میں سفر میں ذرا نکلا ہوں، مجھے 2 منٹ، ایک منٹ دیجیے گا بس، ایک منٹ۔ ہاں جی، آواز آ رہی میری؟ جی آ رہی ہے ہمیں۔ ہاں اچھا، تو اگر یہ کہا جائے نا کہ خواب کے اندر تھا، تو خواب کے اندر انکار کرنا یا تعجب کرنا تو بنتا ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ یعنی کوئی بندہ یہ کہہ دے میں خواب کے، جیسے میں نے مثالیں دی، خواب کے اندر ادھر گیا، تو مشرکین مکہ کو کوئی اعتراض ہونا ہی نہیں چاہیے تھا، وہ کہتے ہیں ہاں ٹھیک ہے گئے ہوں گے بھائی، ہم کیا کریں، ہم کیا کریں، جی خواب کے اندر تو بندہ لیکن جاتا جو ہے۔ کچھ علماء ہیں وہ وما جعلنا الرؤیا اس سے لیتے ہیں کہ نمائش ہوئی تو یہ خواب کہ اس طرح آپ کا نے تھا۔ میوٹ کر دیا، کدھر کدھر رویا ہے؟ میں رؤیا آیت نکالتا ہوں، الاسراء آیت نمبر 60۔ ایک منٹ رکیں ذرا، میں نا نکال لیتا ہوں قرآن کی آیت۔ ہاں، رویا کا مطلب ایک اور ہوتا ہے، رویا کے ملٹیپل میننگز ہوتے ہیں، مگر میں آیت شیئر کر دیتا ہوں، رکے ذرا۔ جی میرے پاس جی ڈکشنری بھی پڑی ہوئی ہے۔ ہاں، آپ کے سلام علیکم سے مجھے سمجھ لگ گئی تھی بے فکر رہیں، ٹھیک ہے، ٹینشن نہ لیں۔ ہاں ہاں ہاں، مجھے پتا چل گیا تھا پہلے ہی، ٹینشن نہ لیں، قرآن سے جی بات ہوگی، ٹینشن نہ لیں، ٹھیک ہے؟ جی جی ہاں، مسکرائیں ہیں، اس کا مطلب آپ کو پتا چل گیا مجھے کیا پتا چلا ہے۔ ہاں، کمال کرتے ہیں، سالوں سال بات ہوئی ہے السلام علیکم والوں سے، ٹینشن نہ لیں۔ اچھا ہاں ہاں، اچھا اسکرین میں شیئر ہو گئی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، اب آپ نے دیکھنا ہے، اگر جی وہاں پہلے یہاں سے ہم شروع کریں گے نا جہاں ذکر آتا ہے، یہ دیکھیں سورہ اسراء ہے اور یہاں سے شروع ہو رہی ہے، سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ لنریہ، ٹھیک ہے، جی لنریہ من آیاتنا، یہاں رویا کا ذکر نہیں، نوریہ ہے، تو جی رآ جی یرا دیکھنے کو کہتے ہیں، آنکھوں سے دیکھنے کو، ٹھیک ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں جو آپ بات کر رہے ہیں، آیت نمبر 60، یہاں سے نکال لیتے ہیں تاکہ میں دیکھوں وہ کیا بات ہو رہی ہے وہاں پر۔ اچھا جی جی جی، کیا ہوا؟ پڑھوں میں؟ ہاں ہاں اچھا ٹھیک ہے، جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وَإِذَا قُلْنَا لَكَ إِنَّ رَبَّكَ أَحَاطَ بِالنَّاسِ وَمَا جَعَلْنَا الرُّؤْيَا
التی اریناک الا فتنۃ للناس، یہاں یہ ہو رہا ہے کہ جو اسرا کا واقعہ ہے اس کے بارے میں لوگ آزمائش میں پڑے یا جنہوں نے انکار کیا، ٹھیک ہے نا؟ جی جی۔ تو یہاں رویا کا مطلب آپ کیا لے رہے ہیں؟ خواب؟ نمائش، ایک تو یہ ہو سکتا ہے کہ نمائش ہو، نہیں نہیں، نہیں، نمائش سے کیا مراد ہے؟ مطلب کہ ان کو دکھا دیا، اب خواب میں دکھا دیا یا لے جا کے دکھا دیا، اس میں پریشانی ہے۔ ہاں اس میں پریشانی ہے، تو لے جا کر ہی دکھایا کیونکہ دوسرے قرینے موجود ہیں۔ اگر تو آپ اسپیسیفک اس کو کر لیتے خواب، تو خواب کے لیے دلیل دینی پڑے گی ہاں کہ رویا اسپیسیفکلی خواب کے لیے ہی استعمال ہو رہا ہے یہاں، کیونکہ پیچھے جو قرینے موجود ہیں یعنی جو اشارے موجود ہیں وہ آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ فزیکلی چیزیں ہوئیں۔ نمبر 1 جی جی سبحان، ایک اور چیز میں دکھا دیتا ہوں، پیچھے چلتے ہیں اسی آیت کے اوپر، سوری جہاں سے شروع ہے نا جو اشارے، اوہو آیت، ٹھیک ہے، دو کرینے یہاں پر، ایک ہاں دو نہیں بلکہ ہیں تین کرینے ہیں۔ سبحانہ، ٹھیک ہے، سبحانہ ورڈ ایسی جگہ پر یوز ہوتا ہے نارملی جو تعجب والی چیزیں ہوتی ہیں، جیسے ہم سبحان اللہ بولتے ہیں یا سبحان اللہ اما یشرکون، اللہ پاک ہے، جو وہ چھوٹی بے شک چیزیں بے شک۔ جس کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں۔ تو ایک جی تو مفسرین نے اس نقطے کو اٹھایا ہے کہ سبحان الذی سے اشارہ ملتا ہے آپ کو کہ کوئی ایسا کام ہے جس سے لوگ تعجب کرتے ہیں، یہ یقینی سی بات ہے کہ خواب سے کوئی بھی تعجب نہیں کرتا خواب میں جائے۔ نمبر 2 ہے اسرا، اسرا کہتے ہیں رات کے سفر کو، ٹھیک ہے، جی رات کے سفر کو۔ اب آگے آتا ہے لیلن، جی اسرا جی، رات کا سفر، لیلن رات کو، راتوں رات، جی راتوں رات۔ اس کا جی مطلب یہ ہے کہ کوئی چیز فزیکلی ہوئی ہے، خواب نہیں ہے، کیونکہ جی یہ چیز کسی ایسے سفر کے لیے بیان کی جاتی ہے جو سفر ہو رات کا اور رات کے کچھ پہر، تو جی، اسرا بھی ابد ہی۔ اچھا پھر کئی لوگ تیسرا نقطہ لیتے ہیں ابد سے، عبد وہ سے، عبد جی جی، یا میں عبد سے، ہاں آپ سمجھتے ہوں گے، جی وہ یہ نقطہ لے جی، لیتے ہیں کہ عبد مرکب کے اوپر بولا جاتا ہے یعنی جیتا ہاں جاگتا انسان، بے ٹھیک ہے نا؟ متعدی ہے، جی ہاں ٹھیک ہو گیا، بے متعدد۔ جی اچھا جی اچھا، پھر اس کے بعد آ جاتا ہے لِنُرِيَهُ مِنْ آیاتنا، اپنی جی، نشانیاں دکھانے کے لیے۔ اپنی نشانی، خوابوں کے جی اندر جو چیز دکھائی جائے وہ اس درجے کی نشانی نہیں ہو سکتی جن کو انسان کھلی آنکھ سے دیکھے، یہ بڑی انسان کو، بدیہی سی بات ہے، ٹھیک ہے جی نا؟ جی یعنی میں اگر کھلی آنکھ سے دیکھ لوں کو مجھے، جیسے مثال کے طور پہ میں آپ کو کہوں یار مجھے کوئی ایویڈنس دکھاؤ، تو آپ مجھے کہیں گے خواب میں یا کھلی آنکھوں کے ساتھ ایویڈنس دکھاتے ہیں، یہ دیکھ، یہ دیکھ، جی۔ یہ ریفرنس دیکھ، اس طرح کا۔ اچھا تو یہ چیز اس سے آپ کو سمجھ پڑتی ہے کہ یہ اشارے آپ کو ملتے جی ہیں۔ عامر رہا بھائی، وہ ویسے رویا، بھی، جی جی جی، ویسے بھی انبیاء کے جو خواب تھے وہ تو صادق ہی ہوتے تھے، تو یہ رویا صادقہ بھی ہے، کہہ سکتے ہیں اس کو۔ نہیں رویا اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ پہلے ہم یہ ثابت کر پائیں کہ پہلے رویا میں ہوا ہو پھر اس کے بعد تصدیق ہوئی ہو، ٹھیک ہے نا؟ اچھا، جی ایک تو یہ چیز ہے، دوسرا یہ ہے کہ اچھا، رویا سے یہاں خواب مراد لینے کے لیے آپ کو کرنا چاہیے کہ اللہ کے رسول نیند میں دیکھا، دور دور تک جی نیند کا اشارہ نہیں ملتا، نمبر 1۔ نمبر 2، جو انکار ہے نا، انکار وہ خواب کے اوپر نہیں ہو سکتا، یہ بہت بڑا پوائنٹ ہے۔ یعنی اگر اچھا کوئی بندہ اپنا خواب رکھ رہا ہے کہ میں نے خواب میں یہ چیز دیکھی، اس کی ویلیو اور ورتھ ختم ہو جاتی ہے آٹومیٹکلی، جو انکار کرنے والوں کی نظر میں۔ جی، یہ اکثر جو میریکلز کا ڈینائی کرتے ہیں وہ کچھ اسی طرح ہی کرتے ہیں کہ مطلب کوئی میریکل نہیں ہوا، شک القمر کا بھی ڈینائی، اس کا بھی کہ یہ خواب میں دیکھا اسی حضرت عیسیٰ نہیں آئیں گے، اس طرح۔ نہیں نہیں، وہ ڈینائی کون کرتا ہے؟ یہ غامدی صاحب جیسے اسکالرز۔ وہ نہیں، پتہ نہیں، گاندھی صاحب جیسے اسکالر کوئی دلیل دیں تو پھر ہی بات بنتی ہے، ورنہ یہ کہہ وہی دینا وہ کہ جو کہتے معجزات ہیں، ہوئے ہیں وہ ہاں جی خواب کے اندر ہوئے ہیں، مجھے نہیں جی جی پتا، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ خواب کے اندر ہوا ہے شکل جی، قمر۔ میں نے کافی اس کے اوپر ریسرچ کی، میں نے کہا پھر آپ سے بھی ذرا پوچھ لیں تو اس وقت۔ بہرحال میری رائے کے اندر تو یہ ہے، اسرا کا واقعہ آپ کو یہاں سے مل جاتا ہے، اور باقی جو ہے اس کے بارے میں لوگ نیچے آیت بھی دے رہے تھے جو میں نے کہا، جو معراج کا واقعہ وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَىٰ، ہاں وَلَقَدْ جی رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَىٰ، تو اس کو دوسری بار بھی دیکھا، ٹھیک ہے۔ جی سدرۃ المنتہا کا ذکر آپ کو ملتا ہے، اوبویسلی اس کے بارے میں بھی خاص ہے کہ وہ کون سا مقام ہے سدرۃ المنتہا، باقی اس کے اوپر کوئی لوگ بھی بحثیں لوگ کر دیتے ہیں، مگر جب جی، وہ کریں گے تو اس وقت ہم بات کریں گے۔ بہرحال یہ جو اچھا چیز نکل کر سامنے آئی ہے وہ یہ آئی ہے کہ یہ خواب نہیں ہے، جو اچھا آپ کو اشارے قرآن کے اندر سے مل رہے ہیں صریح طور پر وہ یہی بتاتے ہیں، اور پھر تواتر کے ساتھ جو حدیث ہم تک منتقل ہوئی ہیں وہ یہی بتاتی ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج جسمانی ہوا تھا، اسراء و معراج جسمانی، جسمانی۔ جی میرا بھی یہی اچھا قوی موقف یہی تھا۔ چلیں، زبردست ہو گیا، گڈ ہو گیا، اچھا، اچھی بات۔ ایک اور عامر بھائی، کہ ہشام ابن عروہ جو ہے وہ کیا صحیح راوی ہے؟
مجھے نہیں، مجھے دیکھنا پڑے گا، 1 منٹ دے دیں میں چیک کر لیتا ہوں. حضرت عائشہ والی حدیث میں ہے کہ وہ اچھا، جب وہ 6 کون سال سی 6 سال والی؟ ان کے بارے جی میں کیا جرا کی ہوئی ہے گاندھی صاحب نے؟ نہیں میں زیادہ سنتا ہی نہیں، یہ میں نے دوسرا خود مطلب کہ ریسرچ کی تھی. خود تو دیکھیں. حشام اچھا ابن عروہ جو ہے، 1 منٹ میں ابھی چیک کر لیتا ہوں، کیا نام ہے؟ حشام ابن عروہ، حشام ابن کیونکہ اس کے بن. بارے میں یہ ہے کہ عراق چلا گیا اور اس طرح اچھا ابھی چیک کر لیتے ہیں. حضرت عائشہ کو ورجن ثابت کرنے کی وجہ سے وہ 16 سے مطلب بالکل اس نے نا بیک لگائی اور وہ 6 پہ آ اچھا گئی. نہیں وہ چلیں وہ تو دیکھیں گے. یہ تو آپ جو ثابت کر رہے ہیں کہ اس نے بیک لگائی ہے، کیسے لگائی یہ تو ثابت کرنا پڑے گا. باقی یہاں جو بتایا جا رہا ہے شام بن عروہ، سیر اعلام النبلاء پڑھو امام ذہبی کی، ٹھیک ہے، جی اور اس کا 6 جلد ہے اور صفحہ 35واں ہے. اس پہ وہ لکھتے ہیں شام بن عروہ بن زبیر بن عوام بن خویلد بن اسد بن عبد العزہ بن قصی بن کلاب الامام الثقہ، جی ٹھیک جی ہے، امام ثقہ ہیں. سکہ ہے. اور ہاں ثقہ امام ہیں. اور انہوں نے جابر سے سنا ہے، یعنی صحابیوں سے، تابعی ہیں، ٹھیک ہے نا. جی جی تو ٹھیک. جابر سے سنا ہے، سہل سے سنا ہے، انس سے سنا ہے، سعید بن مسیب سے سنا ہے، ٹھیک ہے. اور ابن عمر کے بارے میں بھی کہتے ہیں انہوں نے شاید ان سے سنا ہے. ان سے روایت بیان کی ہے شعبہ نے، مالک، امام مالک نے، امام ثوری نے، جی اور بڑی جی تعداد نے، ٹھیک ہے. اچھا اور اسی طریقے سے امام بخاری نے بھی ان سے روایتیں کی ہوئی ہیں، اچھا ٹھیک ہے. اور یحییٰ بن معین جو کہ بہت بڑا نام ہے، وہ کہتے ہیں ثقہ ان کو، سکہ ٹھیک ٹھیک. ہے. اور اسی طریقے سے اور بھی ہیں، امام اوزائی نے بھی کہا ہے، ٹھیک ہے. یہ ہے، باقی مزید تحقیق کی جا سکہ سکتی ہے. ٹھیک ہے. ہاں مزید کی جا سکتی ہے تحقیق، دیکھا جا سکتا ہے. اور ٹھیک ہے نا، آگے بڑھتے ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ جی. ہیں. بہت شکریہ اللہ عمر بھائی، حافظ. تھینک یو. اللہ حافظ. اللہ تھینک حافظ. تھینک یو. اچھا ابھی تک تو یہی نظر آ رہا ہے. مزید دیکھیں گے کہ ان کے اوپر اگر جرا ہے تو وہ کون سی جرا ہے، یہ کیا ہے، کس طرح کی ہے. عاقل ہمارے ساتھ ہیں. جی عاقل بھائی. السلام جی علیکم عامر بھائی. وعلیکم السلام. جی پیارے بھائی. میں آپ کو پچھلے 2 سال سے سن رہا ہوں اور پہلی بار آپ کے لائف پہ آیا ہوں، سو بہت خوشی ہے ہمیں. زندہ اور باد. اہلن اہلن. میرا چلیں گے. سوال کرنٹ جی افیئرس پہ سوال نہیں ہے، میں آپ کا رائے جاننا چاہتا ہوں اور اس کے بعد میں اپنا سوال کروں گا. جی میں بھائی. انڈیا سے ہوں اور یہاں پہ ابھی ٹویٹر پہ فی الحال آج کل 2-3 دنوں سے تراویح ختم ہو رہی ہے، تو اس کے لیے دعائیں وغیرہ اسپیشل ہو رہی ہے. تو اسی میں سے ایک دعائیں جو ہے ٹویٹر پہ کافی زیادہ وائرل ہے، تو اس میں آپ کی رائے جاننا چاہتا اچھا ہوں ایک کہ منٹ، سوری ایک منٹ رکیے گا. ماڈریٹر ذرا نیچے تھوڑا دھیان دیجیے گا. اگر کوئی فرقہ واریت کر رہا ہے تو ان کو ایک بار وارننگ دے کے پھر ان کو بین کر دیں، بس میری ریکویسٹ ہے. جی جی عقیل بھائی سوری. ہاں، تو اس ویڈیو میں اس طریقے سے دکھایا جاتا ہے کہ جو امام ہیں وہ دعا کر رہے ہیں اور اس کے پیچھے صف میں ایک پولیٹیکل پارٹی، آپ سمجھ جاؤ کس پولیٹیکل پارٹی، ان کا مین لیڈر کا فوٹو لے کے اور ان کے لیے اسپیشل دعائیں مانگی جا رہی ہے. تو کیا اس کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ مجھے نہیں پتا، میں تو بس آپ بڑے ہو تو آپ سے جاننے کے لیے آیا میں، اور پھر میں اس کے بعد اپنی سوال رکھوں گا. آپ ایسے کریں، یہ سوال کسی پراپر مفتی سے پوچھیں، عالم دین سے پوچھیں، اور جو وہاں کے لوگ ہوں، کیونکہ مجھے نہیں پتا. یاد رکھنا چاہیے ایک چیز میں آپ کو بتا دیتا ہوں. علماء کا فقہ کے اندر یہ طریقہ کر رہا ہے کہ وہی مفتی کسی پرٹیکولر ایریا کے بارے میں فتویٰ دینا چاہیے جو ان حالات کو اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہو اور جانتا ہو. ہوتا یہ ہے، میں یہاں بیٹھ کر یا کوئی مفتی جو باہر ہیں یا کہیں دوسری جگہ پر ہیں جن کو حالات کا نہیں پتا ان جگہوں کا، یا تو پوری گرپ ہو تو پھر وہ کریں. علماء کا یہ طریقہ کر رہا ہے. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ان مفتیان کو ہی یا علماء کو ہی جواب دینا چاہیے جو اس ایریا، یا فتویٰ دینا چاہیے. بیسیکلی جواب تو کوئی دے سکتا ہے، کوئی عالم دین اس پہ بات سرسری کر سکتا ہے اصولی، مگر جو پراپر فتویٰ ہے یا بات ہے وہ ان علماء کو دینا چاہیے جو ان علاقے کے حالات سے واقف ہوں. اب مجھے پتہ ہی نہیں ہے جو آپ بات کر رہے ہیں کس علاقے کی ہے، کیسے کر رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں، کس وجہ سے کر رہے ہیں، اس کے پیچھے ریزن کیا ہے. تو میں ایسے بات کرتا ہوں تو پھر کام خراب ہو جائے گا. بہتر یہ ہے کہ جب تک مجھے مکمل پتہ نہ ہو میں بات نہیں کر سکتا. تو بہتر آپ سوال رکھ لیں، اس کو پھر کبھی ڈسکس کسی ٹھیک ہے، اور کے میں ساتھ کر لیں. اس ویڈیو کا لنک انشاءاللہ آپ کو میں بیک اسٹیج بھیج دوں گا. ٹھیک ہو گیا. تو میرا سوال ہے کہ جو میرے دوست لوگ ہیں، میرے کلاس میٹ وغیرہ جو تھے اور آج ان کی نوکری ہو گئی ہے، نیچے وغیرہ میں کام کر رہے ہیں،
तो वहाँ का कल्चरल जो होता है सबको पता है कि हर एक तरीके का जो भी कोई ऊंची इवेंट ऊंची होता है। ऊंची बोले भाई, ऊंची बोले, बहुत हल्का बोल रहे हैं। हाँ सर, अब आ रही है आमिर भाई आवाज? जी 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 जी। तो जो मेरे दोस्त लोग हैं वो एमएनसी वगैरह में काम करते हैं इंडिया में, तो वहाँ पे जो भी कल्चरल इवेंट होता है, खास करके अगर हमारे इंडिया में जाए तो हिंदू कल्चरल और क्रिश्चियन कल्चरल इवेंट जो है वो एमएनसी कंपनी में होती है अंदर। तो जब ऐसे होते हैं इवेंट और उसमें शरीक होते हैं हमारे मुस्लिम फ्रेंड, और जब और ऐसे फोटो वगैरह लेके फिर उनको सोशल मीडिया पे डालना, फिर जब मैं उनसे बात करता हूँ और उनको पता नहीं, मेरे पास जवाब नहीं होता है कि मैं उनको किस तरीके से समझाऊं। तो जब मैं उनको समझाने की कोशिश करता हूँ तो बोलता है इट्स जस्ट इवेंट, तो ये चलता है। मैं बोलता हूँ भाई ये गलत है, नहीं होना चाहिए। तो मैं किस तरीके से समझाऊं कि भाई तू बस कर दे, और आइंदा वो ना करे, तो मैं किस तरीके से उसको समझाने की कोशिश करूं? प्यार से बस। कई बार समझा चुका हूँ। बस ठीक है, फिर प्यार से समझाते रहे। अब मैं ये तो नहीं कह सकता अब चपेड़ा मार के समझाएं, ये तो नहीं बोल सकता। नहीं नहीं, मैं ठीक प्यार है, समझाएं, अपनी सी लास्ट वन। कोशिश करें। देखें, आप आकिल भाई, आपका काम है, आपका तो नाम ही आकिल है। आकिल का जी मतलब ही है कि अकल वाला, समझदार। तो आपका ये काम है कि आपने पैगाम पहुंचा दिया और पहुंचा के निकल लिए, बस आपका हुज्जत तमाम हो गई। आपने उसको देखो ना सरदर्द आमिर नहीं भाई, बनानी। हाँ, सरदर्द नहीं बनानी। अकल वाला हूँ, इसी के लिए तो आपसे सवाल कर रहा हूँ आके। चले, जज़ाकल्लाह जी। और आगे एक लास्ट जी। लास्ट वन है। अच्छा, जल्दी से कर लें, क्योंकि मैंने एक भाई को पीछे आया तो उनको एक ही कहा, तो चले खैर, अब छोटी नहीं बात नहीं, थी मेरी तो छोटी इसलिए छोटी जी सी, जी जी जी। जी। और मैं फ्रेंड सर्कल की बातें करता हूँ, क्योंकि मैं यूथ हूँ तो मैं बड़े बुजुर्गों की तो बात नहीं करता हूँ। तो जो हमारे दोस्त लोग हैं, जैसे मैं कंटिन्यू नमाज रखता हूँ और मैं चाहता हूँ कि मेरे दोस्त लोग भी मेरे साथ आए या फिर नमाज पढ़े, और भी कोई दिन का काम है तो करे। तो जब मैं उनको दावत देता हूँ या फिर उनको बोलने की कोशिश करता हूँ, तो सीधा सा एक ही जवाब आता है, और वही घिसा पटा जवाब कि यार ईमान का दारोमदार नियत पे है, दैट्स ओके। और मैं इसके आगे मेरे पास जवाब ही नहीं होता है कि मैं क्या करूं, किस तरीके से एक्सप्लेन करूं कि भाई ऐसा नहीं होता है, किस तरीके से एक्सप्लेन करूं बस उसको? से वही वही सवाल है, वही मैंने बता दिया। इसी तरीके से करें आकिल भाई, आप माशाल्लाह समझदार हैं, इस पर बात हो गई है, घूम फिर के बात वहीं आ रही है, उसी तरह ही समझाएंगे। प्यार से आपका काम है समझा देना और साइड पे हट जाना, टेंशन ना लें, आप खुद उन चीजों में शामिल नहीं हो, यही तरीका कार है। नहीं, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सर। बस जी, इतना करें। थैंक यू आमिर भाई, बहुत इंशाल्लाह, नो अच्छा लगा प्रॉब्लम। मुझे आपसे बात करके, इतनी खुशी कि बस अब तो शहरी के टाइम तक आपका लाइव सुनना है। अल्हम्दुलिल्लाह। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया, नाइस थैंक टू यू मेरा मीट फ्रेंड। यू आमिर भाई। नाइस टू मीट यू टू, थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखें। लें जी, आकिल भाई हमारे साथ थे, अपना दर्द दिल, अपना दुखड़ा रख रहे थे अपने दोस्तों का, अपने इर्द गिर्द का। अल्लाह ताला इनको सब्र दे, और जहां ये परेशान है अल्लाह ताला इनके लिए आसानी करे और हिदायत दे, हम ये दुआ कर सकते हैं। एक्स इग्नोस्टिक अहमद करके कोई भाई है। अस्सलामु अलैकुम आमिर भाई। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक्स इग्नोस्टिक अभी क्या है? भाई आपके वीडियो देख देख के मैं एक एक्स एग्नोस्टिक हो गया हूँ। अच्छा, वेरी गुड, क्या जी। बात है। एक एक वीडियो देखी थी आपकी मैंने, जो आपके चैनल पे जो मेन, जब आपके चैनल में आवाज है ऑफिशियल पे हम जाए तो जो कि खुदा का क्रिएटर कौन, वो वीडियो देखा आपकी, और आपकी भी डेबिट देखा, बस बात ही खत्म हो गई। ओए होए होए, क्या बात है, क्या बात है। तो इस्लाम भी कबूल कर लिया या अभी तक इग्नोस्टिक ही है, एक्स इग्नोस्टिक? नहीं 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 नहीं, मैंने कभी कब से भाई इस्लाम कबूल कर लिया तकरीब, मतलब मैं तो मुसलमान ही था, बस थोड़े शक व शुबात आ गए थे। अच्छा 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 अच्छा, ठीक है लेकिन ठीक है। आपके अल्लाह ताला ने आपकी वीडियो के जरिए सब खत्म कर दिया। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जी। आमिर भाई एक अल्हम्दुलिल्लाह। सवाल था मेरा। जी जी। जी। आमिर भाई एक वीडियो में देख रहा था, वीडियो देख रहा था, एक मुल्हिद है। हम्म जी। हम्म कोई है शायद, तो उसने ये कहा है कि जो कुरान में जो बिग बैंग थ्योरी की जो आयत है, हम्म। जी, जो लाइन है, वो कहता है कि ये अभी 100 साल पहले ऐड की गई है। तो इसके ख्यालात भाई दिल, जी, मुझे भी ऐसे ही कहते आई थी। कहते 100 साल पहले। जी जी, मतलब उसे कहिए बोले ज्यादा जब, ज्यादा जल्दी नहीं, ज्यादा जल्दी नहीं कर दी। जी जी,
तो अच्छा आमिर भाई जो हमारे फ्रेंड सर्कल में लोग हैं वो इसके शक व शुबहत में आ जाते हैं। मैं उनको कहता हूँ मत सुनो, तो वो उनका एक शक है कहीं हमारे, मैं हूँ, मेरा, हम 3 दोस्त हैं, हमारा शक है। तो हम मतलब इसे कैसे समझे कि वो उस वक्त में ऐड नहीं हुई, कुरान हमेशा जैसा का तैसा चलते आ रहा है। कौन सी सूरत में है भला, जी पता है आपको? जो जिसमें बिग बैंग थ्योरी के बारे में। हाँ हाँ, कौन सी सूरत में है? एक मिनट भाई। हाँ हाँ, देखें जरा। जी जी, सिर्फ 1 मिनट। हम्म, क्योंकि एक आयत का मसला है ना, तो आपको वो जी सूरत बताएं मुझे, कौन सी सूरत में है, चेक करें। जी जी जी, 1 मिनट। 100 साल पहले। हाँ, थोड़े बेवकूफ लोग रहते हैं। हाँ, ये नई नया शोशा है ना, मार्केट में नया शोशा है, मजे का है। जी जी मजे का जी है, जी। इस तरह के शोशे छोड़ने चाहिए इस्लामोफोब्स को ना, मजा आता है। मैं बता दूं, देर लग रही है तो। जी सूरह 21 की आयत 30। सूरह अल अंबिया में। जी जी, आयत नंबर 30। हाँ ठीक है, उनको आपने कहना है 100 साल पहले का कुरान निकालें, ठीक है, जी और ये आयत उसके अंदर नहीं होनी चाहिए, सूरह अंबिया के अंदर, बस। उसे कहना है अगर जी निकल आई तो तूने इस्लाम कबूल करना है, और अगर ना निकली मैं इस्लाम छोड़ दूंगा, सिंपल। ठीक हो गया? जी जी हाँ, अब निकल जाए, इतनी सी बात है। अब आपने नेक्स्ट आना है, तो या आपने उससे इस्लाम कबूल करवाना है, या आपने 100 जी। साल पुराने कुरान के अंदर से मुझे ये आयत निकली हुई दिखानी है। अच्छा अच्छा। हाँ, आमिर भाई, आपको कोई कुरान प्रिजर्वेशन पे वीडियो वगैरह है? कंपाइलेशन के ऊपर है, प्रिजर्वेशन के ऊपर मैंने करना है काम, अभी कंपाइलेशन पर है, जो कि जी प्रिजर्वेशन का ही पार्ट है। तो उसमें इंशाल्लाह मेरा इरादा तो है कि प्रिजर्वेशन के ऊपर करें, इवन इवन जो किरात हैं, ठीक है, अहरूफ जी हैं, सब अहरूफ या जी किरात का आरूफ। जो इशू है, उसके ऊपर इंशाल्लाह जी बात करूंगा मैं। ये जी प्रॉफिटहुड का जो कॉन्सेप्ट है, ये जरा मैं क्लियर कर लूं ये सीरीज, तो उसके बाद इंशाल्लाह जी फिर प्रिजर्वेशन ऑफ कुरान के ऊपर करूंगा, इंशाल्लाह भी तौफीकिल्लाह, इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। ठीक है? आमिर भाई आप तो जरूर अभी वीडियो अभी बनाएगा, सिंपल, क्योंकि हाँ, अभी मैंने लोग सिंपल आपकी बात टेक्निक, समझते हैं। जजाकल्ला भाई, मैं इंशाल्लाह जरूर बनाऊंगा। आपको सिंपल जी टेक्निक अभी मैंने दे दिया है इस एक आयत को लेके, ठीक है ना। जी जी आप उसने, क्योंकि क्लेम उसका है, ये देखें, हो सकता है वो ये कहे नहीं जी कुरान तुम्हारा है, तो आपने ये पॉइंट भी ले जाए। आपने उसे जी कहना है कि क्लेम तुम्हारा है कि ये आयत 100 साल पहले ऐड की गई है, ठीक है ना। जी तो तुमने ही दिखाना है कि 100 साल पहले वाला कुरान के अंदर ये आयत नहीं है, और 100 साल के बाद वाले एक यानी जिसमें ऐड हो गई है वो रखना है, और एक ऐसा कुरान रखना है 100 साल पहले वाला जिसमें ये नहीं है, क्योंकि क्लेम उसका है, ठीक है ना। अच्छा जी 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 अगर वो आमिर अपने भाई। क्लेम को प्रूव नहीं कर सका कि 100 साल पहले वाले जी कुरान के अंदर ये चीज नहीं मिलती, तो हम अपनी बात को, जी उसकी बात को वापस लेके उसको कहेंगे कि ठीक है जी, हम इस्लाम छोड़ देते हैं। चलो जी, जी ठीक जी हो गया। जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, मेरा प्यारा भाई, जज़ाकल्लाह। हाँ, वो एक भाई कह रहे हैं मुफ्ती यासर वाइदी साहब के चैनल पर प्रिजर्वेशन ऑफ कुरान के हवाले से ब्रीफ सीरीज मौजूद है क्लिप की, अगर वो आप देखना चाहें देखें। मैं इंशाल्लाह, मुझे मौका मिला तो मैं डिटेल के अंदर कर दूंगा बात, ठीक है इंशाल्लाह। जो भाई बात करते जाएं वो प्लीज छोड़ते जाएं, आबिद भाई, ताकि आने वालों के लिए जगह बन जाए ना। अस्सलाम वालेकुम बि- रहमतुल्लाहि व अच्छा, वालेकुम सलाम, वालेकुम सलाम। एक मिनट आबिद भाई रुकिएगा, ताकि लोगों का टाइम जाया ना हो। बिलाल भाई की डिवाइस कनेक्ट नहीं है, कैमरे को और माइक को एक बार जरूर अलाउ कर दें, उसके बाद बंद कर दें, फिर ही ले पाऊंगा, वरना नहीं ले पाऊंगा, वरना आप बैठे रहेंगे टाइम जाया हो जाएगा। जी आबिद भाई। हाँ मेरे भाई, आपसे एक राय लेना था। जी सर, हुक्म। जी, मैं सऊद का हूँ। मैं एक चैनल शुरू करने वाला था, एक इस्लाम का हम्म जो कन्नड़ा कन्नड़ा मलयालम तमिल में, हम्म। जो आप लोगों का ड्रीम है उसमें जो कटकर को उसमें ट्रांसलेट करने के लिए। ओह, क्या बात है। जी अभी उर्दू थोड़ा खराब है मेरा, मगर 3 लैंग्वेज में माशाअल्लाह अल्लाह के फजल से आता है मुझे। अच्छा, माशाल्लाह, जबरदस्त। यानी आप जो हम बोल रहे होते हैं उसको तो समझ लेते हैं ना, हाँ जी जी, समझ लेता हूँ। तो समझ के ट्रांसलेट भी इजीली कर देंगे। हाँ कर लूँगा इंशाल्लाह। तो यार करें ना यार ये काम, मुफ्ती साहब की, कैसर भाई की, अगर मेरी को बात अच्छी लगती है, मुझे गरीब की, वो भी कर लें, इसको करें ट्रांसलेट। ये बहुत बड़ा काम है, यानी यूं समझ लें कि ये काम आप अपनी जुबान के अंदर आप कर रहे होंगे, अल्लाह आपकी जुबान से करवाएंगे, ये काम बहुत जरूरी है। अब देखो मैं आपको एक चीज बताता हूँ, अभी 2 दिन पहले बात एक चल रही थी हमारे टीम मेंबर के साथ ही, मैं ये कह रहा था देखो यार, ना तो हम डोनेशन मांगते हैं,
نہ ہم کہتے ہیں ہمیں کو پیسے کی سپورٹ کرو. تو کیسے چلے گا یہ کام؟ اپنی اپنی کوشش سے چلے گا نا. ہمارے پاس ایک جذبہ موجود